नौकर बोला, मैं दिन और रात को मालकिन की जी भर कर खिदमत करता हूँ। आपकी भी खिदमत करके मुझे दिली खुशी होगी और आपको बहुत सुकून मिलेगा। ये मेरा आपसे वादा है। तो एनी मुस्कुरा कर बोली, अच्छा ये बताओ कि जब तुम्हें पता था कि घर पर कोई नहीं है तो फिर तुम मुझे यहाँ ड्राइंग रूम में क्यों लाए? एनी की मुस्कुराहट देखकर तो नौकर की हिम्मत मज़ीद बढ़ गई और वो धीरे से मुस्कुरा कर बोला, जी वो दरअसल आप बहुत खूबसूरत हैं, तो आज आपको अकेली देखकर सोचा कि आज मौका है, क्यों ना आज तन्हाई का फ़ायदा उठाकर आपकी खूबसूरती देख लूं। ये सुनकर एनी मुस्कुरा कर बोली, क्या घर बिल्कुल खाली है? तो नौकर समझ गया और बोला, जी आप और मैं यहाँ बिल्कुल अकेले हैं। नौकर का जवाब सुनकर एनी अपने सीने से दुपट्टा उतार कर मुस्कुराते हुए बोली, तुम्हें मुझ में क्या चीज़ खूबसूरत लगती है? नौकर एनी का इशारा समझ गया और आगे बढ़कर हाथ रख कर बोला, जी आपके ये। तो एनी आसपास देखकर शर्माते हुए बोली, अरे तुम तो बड़े होशियार हो, तुमने मेरे ये कब? बस मैडम जी, देखने वाली आँख चाहे, हीरा तो अंधेरे में भी चमकता दिखाई देता है। यह कहते ही नौकर ने एनी को अपने मजबूत बाहों में भर। एनी एक शादीशुदा खूबसूरत लेकिन शर्मीली औरत थी। अगरचा वो आला तालीम याफ्ता थी, मगर शादी के बाद उसने घरदारी, बच्चों की परवरिश और एक अच्छी बीवी बनने के दौरान खुद को यकसर भुला दिया था। 3 बच्चों की पैदाइश के बावजूद एनी एक भरपूर जिस्म की मालक थी। उसका कमाल फिगर मर्दों को अपनी तरफ खींचता था, जबकि उसकी गोरी रंगत एनी के खद्दो खाल पर सोने पर सुहागा का काम करती थी। शायद शादी के 10 साल बाद भी जब बच्चे स्कूल जाने लगे और शौहर भी ज़्यादा वक्त दफ्तर में गुजारने लगे तो एनी को अपनी सहेलियों से राब्ते बहाल करने का मौका मिला। इन्हीं दिनों एनी ने शौहर और बच्चों की रवानगी के बाद अपने दोस्तों से मिलने का सिलसिला शुरू किया। एक दिन घर की मुलाजमा को घरेलू कामकाज की हदायत देने के बाद एनी अपने एक दोस्त को मिलने उसके घर चली गई तो वहाँ का नौकर एनी को ड्राइंग रूम में बैठा कर बोला, घर वाले 2 हफ्ते के लिए बाहर गए हैं। तो एनी उठते हुए बोली, अच्छा तो फिर मैं चलती हूँ। एनी को उठते देखकर नौकर बोला, कुछ देर तो बैठे। तो एनी ने नोट किया नौकर की नज़रें मुसलसल उसके सीने पर थी। ये देखकर एनी समझ गई कि नौकर की नीयत ठीक नहीं है और वो तन्हाई का फ़ायदा उठाना चाहता है। एनी पहले भी अपने दोस्त के घर आती जाती रहती थी, तो एनी ने सोचा क्यों ना आज इस नौकर को तन्हाई का फ़ायदा उठाने दिया जाए और देखा जाए कि एक गैर मर्द इसकी खूबसूरती से कितना मुतासर होता है। तो ये सोचकर एनी दिल ही दिल में मुस्कुरा दी और सोफ़े पर बैठकर मुस्कुराते हुए बोली, ठीक है, तुम्हारे लिए कुछ देर ठहर जाती हूँ। एनी नौकर का दिल बढ़ाकर और इससे बातें करके एंजॉय करना चाह रही थी। एनी को मुस्कुराते देखकर नौकर की हिम्मत बढ़ गई और वो भी मुस्कुराकर बोला, जी शुक्रिया मैडम, आप बहुत अच्छी हैं, अपनी सहेली से भी अच्छी। मालकिन भी मेरा बहुत ख्याल रखती हैं। मैं भी दिन और रात को मालकिन की जी भर कर खिदमत करता हूँ। आपकी भी खिदमत करके मुझे दिली खुशी होगी और आपको भी बहुत सुकून मिलेगा। ये मेरा आपसे वादा है। तो एनी मुस्कुरा कर बोली, अच्छा ये बताओ जब तुम्हें पता था कि घर पर कोई नहीं है तो फिर तुम मुझे यहाँ ड्राइंग रूम में क्यों लाए? एनी की मुस्कुराहट देखकर नौकर की हिम्मत मज़ीद बढ़ गई और वो धीरे से मुस्कुरा कर बोला, वो दरअसल आप बहुत खूबसूरत हैं, तो आज आपको अकेली देखकर सोचा कि आज मौका है, क्यों ना आज तन्हाई का फ़ायदा उठाकर आपकी खूबसूरती देख लूं। ये सुनकर एनी मुस्कुरा कर बोली, क्या घर बिल्कुल खाली है? तो नौकर एनी का मतलब समझ गया और बोला, जी आप और मैं यहाँ बिल्कुल अकेले। नौकर का जवाब सुनकर एनी अपने सीने से दुपट्टा उठाकर मुस्कुराते हुए बोली, अच्छा तुम्हें मुझ में क्या चीज़ खूबसूरत लगती है? नौकर एनी का इशारा समझ गया और आगे बढ़कर उसने अपना हाथ। तो एनी आसपास देखकर शर्माते हुए बोली, अरे तुम तो बड़े होशियार हो, तुमने कब? बस मैडम जी, देखने वाली आँख चाहिए, हीरा तो अंधेरे में भी चमकता दिखाई देता है। ये कहते ही नौकर एनी की कमर के गिर्द हाथ रखने लगा। तो एनी ने जैसे ही नौकर की हरकत महसूस की, उसके अंदर एक अजीब सा अज़तराब जाग उठा। लम्हा भर पहले जो ख्याल उसे एक हल्की सी शरारत, इंजॉय और तजस्सुस की तरफ ले जा रहा था, वो अचानक खौफ,
شرمندگی اور خود احتسابی میں بدل گیا۔ اس نے فوراً اپنا دوپٹہ سنبھالا اور ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ کمرے کی خاموشی میں اس کے دل کی دھڑکن تیز سنائی دینے لگی۔ اس نے نوکر کی طرف دیکھا جس کی آنکھوں میں اب بھی ایک عجیب سی چمک تھی، مگر اینی کے چہرے کا بدلتا ہوا رنگ دیکھ کر وہ بھی کچھ گھبرا گیا۔ کیا ہوا میڈم جی؟ ابھی تو کچھ، بس کافی ہے، اینی نے آہستہ مگر مضبوط لہجے میں کہا۔ وہ فوراً کھڑی ہو گئی۔ اس کے ذہن میں ایک خیال گردش کر رہا تھا، میں یہ کیا کرنے جا رہی تھی؟ اسے اپنی ذات پر ایک بوجھ سا محسوس ہوا۔ وہ دروازے کی طرف بڑھی اور بغیر پیچھے دیکھے باہر نکل آئی اور گھر آ گئی۔ گھر پہنچ کر سیدھی اپنے بیڈ روم میں چلی گئی۔ اینی دروازہ بند کر کے کچھ دیر وہیں ٹیک لگا کر کھڑی رہی۔ اس کے ہاتھ ہلکے ہلکے کانپ رہے تھے۔ اسے محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ کسی خطرناک کنارے سے واپس پلٹی ہو۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی صوفے پر آ کر بیٹھ گئی۔ کمرے کی خاموشی میں اس کے دل کی آواز گونج رہی تھی، میں یہ کیا کرنے جا رہی تھی؟ یہ سوال اس کے ذہن میں بار بار گونج رہا تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ اسے اپنا ماضی یاد آنے لگا۔ وہ دن جب وہ یونیورسٹی میں پڑھتی تھی، خواب دیکھتی تھی، اپنے مستقبل کے بارے میں سوچتی تھی۔ پھر شادی ہوئی اور آہستہ آہستہ وہ تمام خواب کہیں پیچھے رہ گئے۔ اگلے چند دن اینی کے لیے عجیب گزرے۔ وہ بظاہر سب کچھ پہلے جیسا ہی کر رہی تھی، بچوں کو تیار کرنا، کھانا بنانا، گھر سنبھالنا، مگر اندر کچھ بدل چکا تھا۔ ایک دن جب بچے اسکول گئے اور شوہر دفتر، تو گھر میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ وہ کھڑکی کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ باہر زندگی رواں تھی، لوگ آ جا رہے تھے، گاڑیاں گزر رہی تھی، مگر اس کے اندر جیسے وقت رک گیا تھا۔ اسی لمحے اس کی پرانی سہیلی نادیہ کا فون آیا۔ اینی کہاں گم ہو آج کل؟ نادیہ نے ہنستے ہوئے کہا۔ اینی نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، بس زندگی میں مصروف ہوں۔ نادیہ نے فوراً محسوس کر لیا کہ کچھ ٹھیک نہیں۔ مصروف ہو یا خود سے دور ہو گئی ہو؟ یہ جملہ اینی کے دل میں اتر گیا۔ اگلے دن اینی نادیہ سے ملنے گئی۔ کافی کے کپ کے ساتھ دونوں ایک خاموش لمحے میں بیٹھی تھی۔ آخرکار اینی نے وہ سب کچھ بتا دیا جو اس کے دل میں تھا، اپنی تنہائی، اپنے اندر کی خالی جگہ اور وہ واقعہ جس نے اسے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ نادیہ نے غور سے سنا، پھر آہستہ سے بولی، یعنی تمہیں کسی اور کی توجہ کی نہیں، خود کی پہچان کی ضرورت ہے۔ مگر میں نے تو سب کچھ چھوڑ دیا ہے، اینی نے دھیرے سے کہا۔ نہیں، تم نے خود کو چھوڑ دیا تھا۔ یہ الفاظ اینی کے لیے ایک آئینے کی طرح تھے۔ اس رات اینی نے اپنے شوہر سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ کھانے کے بعد جب بچے سو گئے تو وہ اس کے پاس بیٹھی۔ ہم بات کر سکتے ہیں، اس نے نرمی سے کہا۔ اس کے شوہر نے موبائل ایک طرف رکھا۔ ہاں، کیا ہوا؟ اینی نے پہلی بار کھل کر اپنی بات رکھی۔ مجھے لگتا ہے ہم ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے بھی ایک دوسرے سے دور ہو گئے ہیں اور مجھے آپ کی کمی محسوس ہوتی ہے۔ اس کے شوہر نے گہرا سانس لیا۔ میں سمجھتا ہوں، مگر کام کا دباؤ بہت ہے۔ کام ہمیشہ رہے گا، مگر کیا ہم بھی ایسے ہی رہیں گے؟ اینی نے آہستہ سے پوچھا۔ یہ سوال سیدھا دل پر لگا۔ اگلے دن سے چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں شروع ہوئیں۔ شوہر نے ہفتے میں ایک دن جلدی گھر آنا شروع کیا۔ دونوں نے ساتھ چہل قدمی کرنا شروع کی۔ بچوں کے ساتھ وقت گزارنے کے علاوہ ایک دوسرے کے لیے بھی وقت نکالا۔ اینی نے بھی خود پر توجہ دینا شروع کر دی۔ اس نے پرانے شوق دوبارہ اپنائے، کتابیں لکھنا اور کبھی کبھی خود کے لیے تیار ہونا، صرف اس لیے کہ وہ خود کو اچھا محسوس کرے۔ ایک دن آئینے کے سامنے کھڑی تھی۔ اس نے خود کو غور سے دیکھا۔ یہ وہی عورت تھی، مگر اب اس کی آنکھوں میں ایک نئی چمک تھی۔ وہ آہستہ سے مسکرائی۔ میں کھوئی نہیں تھی، بس بھٹک گئی تھی۔ کچھ مہینوں بعد اس کی ازدواجی زندگی میں واضح فرق آ چکا تھا۔ اس کا شوہر اب سے صرف ایک ذمہ داری کے طور پر نہیں، بلکہ ایک ساتھی کے طور پر اسے دیکھنے لگا تھا۔ وہ دونوں بات کرتے، ہنستے اور ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرتے۔ ایک شام اس کے شوہر نے کہا، میں نے شاید کبھی تمہیں صحیح وقت نہیں دیا، مگر اب دینا چاہتا ہوں۔ اینی کی آنکھوں میں نمی آ گئی، مگر اس بار یہ خوشی کے آنسو تھے۔ اینی نے اس ایک واقعے سے بہت کچھ سیکھا۔ وقتی کمزوری انسان کو غلط راستے پر لے جا سکتی ہے، مگر خود شناسی اسے واپس لا سکتی ہے۔ محبت صرف دوسروں سے نہیں، خود سے بھی ضروری ہے۔ ایک شام اینی
अपनी छत पर खड़ी सूरज को डूबते हुए देख रही थी। हवा हल्की हल्की चल रही थी और उसके चेहरे पर सुकून था। उसने आहिस्ता से खुद से कहा, ज़िंदगी हमें आजमाती है मगर असल कामयाबी खुद को पहचानने में है। और इस बार वो वाकई ही खुद को पहचान चुकी थी। उम्मीद है नाजरीन आपको आज की कहानी पसंद आई होगी।